नाज़रीन, बहुत से तारीखी और मशहूर शहरों के नामों के हवाले से दिलचस्प कहानियां मौजूद हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज दास्तान शहर। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं पाकिस्तान के मशहूर और तारीखी शहरों के नामों के साथ जुड़ी हुई इंतहाई दिलचस्प कहानियों पर मुश्तमिल एक इंतहाई मालूमाती वीडियो। ये वीडियो आगे चलकर इंतहाई दिलचस्प होने जा रही है, इसलिए इस वीडियो को इख्तिताम तक देखिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। पाकिस्तान के मशहूर शहरों के नाम कैसे पड़े और उनके साथ कौन सी कहानियां जुड़ी हुई हैं। सबसे पहले जिक्र है लाहौर शहर का। जिंदा दिल लोगों का शहर लाहौर। लाहौर हजारों साल कदीम शहर है। तारीख में बयान किया जाता है कि लाहौर शहर को हिंदुओं के देवता राम के बड़े बेटे लू या लावा ने 3री सदी ईस्वी में आबाद किया। राजा लू ने यहाँ एक किला तामीर करवाया जिसे लो आवर का नाम दिया गया, जिसकी वजह से इस शहर का नाम लो आवर पड़ा और आहिस्ता आहिस्ता लो आवर से लाहौर हो गया। तारीख में लाहौर शहर के और भी बहुत से मुख्तलिफ नाम मिलते हैं, जिनमें लोहपुर, लोहावर, लोहापुर, लोहावर और लोहकोट इंतहाई नुमायां हैं। अब जिक्र है कराची शहर का। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, जिसकी तारीख 3000 साल कदीम है। इस शहर के नाम के हवाले से रिवायत है कि कुलाच के इलाके से कुलाची नामी एक खातून यहाँ आकर आबाद हुई, जिसकी वजह से इस शहर का नाम माई कुलाची पड़ा, जो बाद में कुलाची फिर कराची हो गया। कराची की तारीख में दीगर नामों में से कैरोला, कोरकस, कार्क बंदर, मीनागारा और बम्भोर भी मिलते हैं। पेशावर शहर। पेशावर भी एक कदीम तारीखी शहर है। इस शहर को एक हिंदू राजा परशुराम ने आबाद किया, जिसकी निस्बत से इसे इब्तदाई तौर पर परशपुर का नाम दिया गया। इसके बाद इसको परशापुर भी कहा गया, जिससे परश आवर और फिर पेशावर हो गया। तारीख में पेशावर के मुख्तलिफ नाम मिलते हैं, जिनमें पेशावर, पश्तपुर, परशावर और परोप्रशा नुमायां हैं। चौथे नंबर पर जिक्र है रावलपिंडी शहर का। रावलपिंडी को रावल कौम ने आबाद किया। इस शहर को चौधरी झंडे खान रावल ने आबाद किया। रावल की निस्बत से ही इस शहर का नाम रावलपिंडी रखा गया। ये शहर तारीख में कई मरतबा सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया गया। कोयटा शहर। कोयटा बलोचिस्तान का दारुल हुकूमत है। ये एक तारीखी शहर है। कोयटा शहर का नाम लफ्ज़ कोटा या क्वाटा से निकला है। क्वाटा का मतलब है कला। कोयटा चारों तरफ से पहाड़ी सिलसिलों में घिरा होने की वजह से दिफाई लिहाज से एक किले की हैसियत रखता है, इसलिए इसे कोटा या क्वाटा कहा जाता था। अहमद शाह अब्दाली ईरान जाते हुए कोयटा में कुछ देर रुका। उस वक्त नवाब ऑफ कल्लात मीर नसीर खान ने जंगी मुहिम्मात में अब्दाली का भरपूर साथ दिया। मुहिम्मात की कामयाबी के बाद अहमद शाह अब्दाली ने मीर नसीर खान की वालदा मरियम बीबी को कोयटा का इलाका तोहफे में दिया और उसको कहा कि ये आपके लिए शाल है। इसलिए तारीख में कोयटा का नाम शाल कोट भी मिलता है। मानसेहरा। मानसेहरा शुमाली पाकिस्तान में वाक़ है। यहाँ पर किसी ज़माने में पखली रियासत कायम थी, जिसकी वजह से इसे पखली के नाम से पुकारा जाता था। सिख दौरे हुकूमत में सिख कमांडर मान सिंह के इस इलाके पर कब्जा के बाद इस इलाके का नाम मानसेहरा पड़ गया। अब जिक्र है मुल्तान का। मुल्तान भी एक कदीम शहर है। इस शहर की तारीख 4000 साल कदीम बयान की जाती है। अल बैरूनी के मुताबिक इस शहर को करसिका के ज़माने में आबाद किया गया और इस शहर का इब्तदाई नाम कियापुर था। हिंदुओं की मुकद्दस किताब ऋग्वेद में भी इस शहर का जिक्र मिलता है। इस खित्ते में मौली या मौल नाम की कौम आबाद थी। इस निस्बत से इस शहर का इब्तदाई नाम मोलस्तान रखा गया। मुल्तान के अलावा इस शहर के दीगर नाम भी तारीख में मिलते हैं। कश्तपुर, परहेलापुर, भागपुर और मालिस्तान वगैरह के नाम भी शामिल हैं। 8वें नंबर पर है गुजरांवाला। इस शहर की तारीख 500 साल कदीम है। इस शहर को एक सांसी सरदार खान जान सांसी ने आबाद किया और इसका नाम खानपुर सांसी रखा गया। फिर बाद में कश्मीरी गुजरों ने इस इलाके पर कब्जा कर लिया और इस शहर का नाम खानपुर सांसी से बदल कर अपनी कौम की निस्बत से गुजरांवाला रखा। टेक्सला।
ٹیکسلا گندھارا تہذیب کا ہزاروں سال قدیم شہر 326 قبل مسیح میں اس شہر کو سکندر اعظم نے اپنے قبضے میں رکھا۔ مہابھارت میں بھی اس شہر کا ذکر ملتا ہے۔ راجا کشالا کے 2 بیٹے تھے، ایک کا نام پشکلا جبکہ دوسرے بیٹے کا نام ٹیکسا تھا۔ پشکلا کے نام سے پشکلاوتی یعنی سوابی شہر اور ٹیکسا کے نام پر ٹیکسا شالا شہر آباد ہوا۔ رومن دور میں اس علاقے کا نام ٹیکسا شالا سے بدل کر ٹیکسلا کر دیا گیا جو آج تک رائج ہے۔ ذکر ہے سرگودا کا۔ سرگودا شہر کا نام سر اور گودا 2 الفاظ کا مجموعہ ہے۔ ہندی زبان میں سر کا مطلب ہے تالاب اور گودا نامی ایک بزرگ ہو گزرے جو اس تالاب کے کنارے بیٹھ کر مسافروں کو پانی پلایا کرتے تھے۔ اسی نسبت سے پہلے اس علاقے کا نام گودے والا سر پڑا جو بعد میں سرے گودا اور پھر سر گودا ہو گیا۔ 11ویں نمبر پر حیدرآباد۔ حیدرآباد سندھ کا ایک پرانا شہر، یہ بھی ایک تاریخی شہر ہے۔ اس شہر کا پرانا نام نیرون کوٹ تھا۔ کلہوڑا ریاست کے زمانے میں اس علاقے میں حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کے نشان کا تحفہ ایران سے موصول ہوا جسے اسی شہر میں رکھا گیا۔ اس مقام کو قدم مولا علی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی نسبت سے اس شہر کا نام حیدرآباد رکھا گیا۔ ساہیوال وسطی پنجاب کا ایک پرانا شہر، اس خطے میں ساہی قوم کثیر تعداد میں آباد تھی جس کی وجہ سے اس شہر کا نام ساہیوال رکھا گیا۔ بعد میں انگریز راج میں گورنر منٹگمری نے اس شہر کا نام تبدیل کر کے اپنے نام پر منٹگمری رکھا، مگر قیام پاکستان کے بعد اس کا نام منٹگمری سے بدل کر پرانا نام ساہیوال بحال کر دیا گیا۔ اب ذکر کرتے ہیں سکھر شہر کا۔ سکھر سندھ کا ایک قدیم شہر۔ سکھر لفظ عربی کے لفظ سکر سے نکلا ہے۔ سکر کا مطلب ہے سخت یا شدید۔ سکر کا ایک مطلب ہے جہنم۔ اس نام کی وجہ یہ ہے کہ جب محمد بن قاسم اپنی عرب فوج کے ساتھ اس خطے میں آیا اور اس نے اس علاقے کو فتح کیا تو یہاں کی شدید گرمی کی وجہ سے اس نے اس کو جہنم یعنی سکر کہہ کر پکارا اور پھر آہستہ آہستہ اس شہر کا نام سکر پڑ گیا جو کثرت استعمال سے سکر سے سکھر ہو گیا۔ تاریخ میں اس شہر کا ایک نام دریا ڈینو بھی ملتا ہے۔ ہڑپا شہر دنیا کا سب سے قدیم ترین شہر شمار ہوتا ہے۔ یہ موہنجو داڑو اور مصری تہذیبوں کا ہم اثر شہر ہے۔ اس کا تاریخی کتبوں میں ملنے والا نام ہری روپا ہے اور ہری روپا سے ہی یہ آہستہ آہستہ ہڑپا ہو گیا۔ اب بیان کرتے ہیں مشہور شہر سیالکوٹ کے بارے میں۔ اس شہر کی تاریخ بھی 2000 سال سے بھی زیادہ قدیم ہے۔ ہندو کھشتری راجا سلوان بھٹی نے اس شہر کی بنیاد رکھی۔ راجا سلوان کو بعض مقامات پر راجا سل کے نام سے بھی یاد کیا گیا ہے، اس لیے اسی کی نسبت سے اس شہر کا نام سل کوٹ رکھا گیا اور یہ سل کوٹ آہستہ آہستہ سل کوٹ سے سیال کوٹ ہو گیا۔ پاک پتن۔ پاک پتن ایک قدیم ہندو شہر تھا۔ ہندوؤں کی کتابوں میں بھی اس شہر کا نام ایودھن یا اجودھن ملتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی اس شہر میں آمد تک اس شہر کا نام اجودھن تھا۔ آپ نے اس علاقے میں آنے کے بعد اس شہر کا نام پاک پتن ارشاد فرمایا۔ پاک کا مطلب ہے پاکیزہ اور پتن کا مطلب ہے کشتیاں کھڑی کرنے والی گودی۔ اب ذکر ہے قصور شہر کا۔ قصور پاکستان اور بھارت کے بارڈر پر واقع ایک شہر ہے۔ اس شہر کی تاریخ بھی ہزاروں سال پرانی ہے۔ قصور شہر کو ہندوؤں کے دیوتا رام کے چھوٹے بیٹے کش نے آباد کیا۔ راجا کش کے نام پر ہی اس شہر کا نام کاشاور پڑا جو کثرت استعمال سے کاشاور سے قصور ہو گیا۔ فیصل آباد۔ فیصل آباد کی تاریخ 115 سال قدیم ہے۔ سن 1885 عیسوی میں کمشنر لاہور سر جیمز لائل کا گزر قصبہ مکی ماڑی سے ہوا تو اس نے وہاں ایک شہر آباد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس شہر کا نقشہ برطانیہ کے جھنڈے کی طرز پر تیار کیا گیا جس کے 8 بازار تھے۔ اس وقت اس شہر کا نام سر جیمز لائلز کے نام پر لائل پور رکھا گیا جسے بعد میں ایوب خان کے دور میں سعودی فرما روا شاہ فیصل کے نام پر فیصل آباد کا نام دے دیا گیا۔ جھنگ شہر۔ جھنگ کی تاریخ 1300 سال قدیم ہے۔ اس شہر کو راجا سیال نے آباد کیا جو کہ سیال قوم کا جد امجد تھا۔ اس شہر کی بشارت حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی تھی۔ ابتدائی طور پر یہاں چند جھگیاں آباد تھیں جس کی وجہ سے اس کا نام جھگی سیال رکھا گیا جو بعد میں جھنگ سیال، پھر جھنگ سیالاں اور بالآخر جھنگ ہو گیا۔
हरिपुर का शहर सिख कमांडर हरि सिंह नलवा के इस खित्ता में कब्जा के बाद हरिपुर रखा गया। मर्दान, बुद्ध मत का गढ़ शहर, हजारों साल कदीम तारीख का हामिल मर्दान, इसका नाम यहाँ के एक सूफी बुजुर्ग हजरत सैयद मर्दान शाह के नाम पर पड़ा। और सबसे आखिर में जिक्र है एबटाबाद का। एबटाबाद सन 1849 ईस्वी में आबाद हुआ। इस शहर को अंग्रेज जनरल जेम्स एबट ने आबाद किया, जिसके नाम की निस्बत से इसका नाम एबट आबाद पड़ा। नाजरीन, उम्मीद है आपको हमारी ये काविश पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी कोई राय देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल करें।